मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। ऐसा क्या इशारा मिलेगा कि मुझे ये यकीन हो जाए कि आजमाइश अब ख़त्म होने वाली है, कि अल्लाह की रहमत मेरे बहुत करीब आ चुकी है? क्योंकि मैं तो तपती रेत पर ज़ख्मी पाँव लिए चल रहा हूँ और अब सांस नहीं, हिम्मत जवाब दे रही है। कब आएगा वो लम्हा जिसमें टूटे दिल को ये एहसास हो कि सब्र रायगा नहीं गया? कब बदलेगा ये मंजर जिसमें सजदे आंसुओं से भरे रहते हैं और दिल सिर्फ एक बात कहता है, या रब। क्या कभी ऐसा भी होता है कि सब कुछ वैसा ही रहता है मगर अंदर से लगता है कोई जंजीर हल रही है? क्या ये वो लम्हा है? क्या ये वो इशारा है? क्यों दिल अब मांगता कम है और सजदे तवील होते जा रहे हैं? क्या अल्लाह सुन रहा है? क्या वो मदद भेज रहा है? क्योंकि मैं तो एक बंद कमरे में दीवारों से बातें करने लगा हूं, जहां अल्फाज खत्म और आहें शुरू हो गई हैं। क्या दुआ का रंग बदलना इस बात की अलामत है कि कबूलियत का वक्त करीब है? क्या ये खामोशी किसी तूफान के थमने की खबर दे रही है? क्यों हर शख्स छोड़ गया और अब सिर्फ अल्लाह का नाम दिल में बाकी रह गया? क्या ये तन्हाई दरअसल उस कुर्बत की तैयारी है? क्या यही वो लम्हा है जिसके बाद अल्लाह खुद सामने आता है? क्या जब इंसान टूट कर सिर्फ अल्लाह से लो लगा ले, तो क्या वही पल आजमाइश के इख्तिताम का आगाज होता है? क्यों हर रात अब नींद की बजाय दुआ बन चुकी है? क्यों दिल कहता है कि बस थोड़ा सा और? क्या अल्लाह दिल में डाल रहा है कि करीब हूं, सब्र का फल बस आने को है? क्या जब अल्फाज साथ छोड़ जाएं और सिर्फ आंखें मांगने लगें, तो वही लम्हा दर रहमत के खुलने का होता है? क्या जब इंसान अपने हक में कुछ मांगना छोड़ दे और सिर्फ इतना कहे, या अल्लाह जो तेरे लिए बेहतर है वो दे दे, तो क्या वही दुआ सारी दुआओं का जवाब बन जाती है? तो आज की वीडियो में हम यही सवालात करेंगे जिन्हें शायद आपने कई बार खुद से पूछा हो मगर कभी अल्फाज न मिले हों। आज अल्फाज भी मिलेंगे और उनमें छिपे वो इशारे भी जो शायद आपको बता दें कि अल्लाह करीब है और आजमाइश अब खत्म होने को है। पहला इशारा, दिल का बोझ एक दिन खुद ब खुद हल्का लगने लगता है, बगैर किसी जाहिरी वजह के। तुम काफी दिनों से टौटे हो, दिल हर वक्त बोझ से दबा रहता है। रात की नींद गई, दिन की रोशनी बेमानी लगती है। न किसी बात में खुशी है, न ही किसी इंसान से उम्मीद। तुमने हर सहारे को आजमा लिया मगर कुछ भी तो नहीं बदला। तुम ये भी सोचने लगे हो कि क्या ये दुख अब जिंदगी बन चुका है? लेकिन फिर एक दिन तुम उसी हालत में जागते हो। जख्म वही होते हैं, हालात भी वैसे ही, मगर दिल कहता है आज कुछ अलग है, आज हल्का लग रहा है। न कोई बड़ी खबर आई, न कोई मसला हल हुआ, मगर तुम्हारी सांसें थोड़ी आसान लगती हैं। दिल कुछ देर के लिए पुरस्कून सा हो जाता है। ये कोई इत्तेफाक नहीं, ये पहला इशारा है कि आजमाइश अब अपने इख्तिताम के करीब है। कुरान में अल्लाह फरमाता है, बस यकीनन तंगी के साथ आसानी है, यकीनन तंगी के साथ आसानी है। सूरत इंशराह। अल्लाह 2 बार इस आयत को दोहरा रहा है ताकि दिल को तसल्ली दे कि अगर आजमाइश है तो उसके अंदर ही अल्लाह ने कोई सुकून भी रख दिया है, और जब वो सुकून खुद ब खुद आने लगे तो समझ लो कि आसानी का वक्त शुरू हो चुका है। सही बुखारी में हदीस मुबारका है, बेशक आजमाइश के साथ जुड़ है, और जब अल्लाह किसी कौम से मोहब्बत करता है तो उनको आजमाइश में डालता है। बस जो राजी रहा उसके लिए रिजा है और जो नाराज हुआ उसके लिए नाराजगी है। ये इस लम्हे को वाज़ेह करती है। जब तुम आजमाइश में अल्लाह से शिकवा छोड़ देते हो और दिल में राजी हो जाते हो, इसी लम्हे दिल का बोझ हल्का होना शुरू होता है। एक माँ जिसका बेटा कई दिनों से अस्पताल में है, वो हर दिन रोती है, हर डॉक्टर से सवाल करती है, मगर एक दिन वो चुप हो जाती है। वो बेटे को देखती है और बस कहती है, या अल्लाह जो तेरे हक में बेहतर है वही कर। और अगली सुबह उसका दिल पुरस्कून होता है। न इलाज बदला, न हालात, बस दिल ने अल्लाह को मान लिया। यही वो लम्हा है जहां आजमाइश टूटना शुरू होती है। अब हमें क्या करना है? जब दिल बोझ के बावजूद हल्का महसूस हो तो फौरन अल्लाह की तरफ लौट जाना है। ये न समझना कि सब ठीक हो गया, बल्कि ये समझना कि अल्लाह तुम्हें अपने करम की तरफ बुला रहा है।
یہ وہ وقت ہے جب تمہاری دعا سب سے زیادہ خالص ہو سکتی ہے۔ اسی وقت دل سے کہہ دو، یا اللہ تیرا شکر ہے، تیری طرف پلٹ آیا ہوں۔ دوسرا اشارہ، جب چھوٹی چھوٹی نعمتیں دوبارہ محسوس ہونے لگیں جنہیں تم نے کھو دیا تھا، کئی دنوں، ہفتوں یا شاید مہینوں سے، کچھ بھی اچھا نہیں لگتا، نہ کھانے کا ذائقہ، نہ سورج کی روشنی، نہ لوگوں کی باتیں، نہ زندگی کے لمحے۔ تم کسی خالی پن میں تھے، جیسے دل نے جینا چھوڑ دیا ہو۔ لیکن ایک دن تم پانی پیتے ہو اور وہ میٹھا لگتا ہے، تم سورج کو دیکھتے ہو اور دل کہتا ہے اللہ تیرا شکر ہے۔ تم سجدہ کرتے ہو اور وہ سجدہ صرف فرض نہیں، قربت بن جاتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ تمہارے دل کو واپس روشنی میں لا رہا ہوتا ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو انہیں شمار نہ کر سکو گے۔ بے شک اللہ بڑا بخشنے والا، نہایت رحم والا ہے۔ سورۃ نحل۔ جب انسان آزمائش سے باہر نکلنے لگتا ہے تو وہ نعمتیں جو پہلے بے معنی لگتی تھیں دوبارہ دل کو چھونے لگتی ہیں۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک خاموش اشارہ ہے کہ اب میں نے تم پر دوبارہ اپنی رحمت کھولنی شروع کر دی ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، اللہ اپنے بندے پر رحم کرتا ہے، وہ اس کی طرف پلٹنے کے لیے مختلف طریقے آزماتا ہے۔ جب نعمتوں کی قدر دوبارہ دل میں جاگنے لگے تو یہ وہی پل ہوتا ہے جب آزمائش پیچھے ہٹنے لگتی ہے اور اللہ تمہیں واپس سکون کی طرف لا رہا ہوتا ہے۔ اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ جب تمہیں وہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں دوبارہ چھونے لگیں تو یہ مت بھولو کہ یہ خود تمہاری طاقت نہیں بلکہ اللہ کی رحمت کا دستک ہے۔ فوراً شکر ادا کرو اور اس وقت جتنی زیادہ دعائیں مانگ سکتے ہو مانگو، کیونکہ یہی وہ وقت ہے جب قبولیت قریب ترین ہوتی ہے اور آزمائش کا خاتمہ واضح ہونے لگتا ہے۔ تیسرا اشارہ، جب وہ دروازے کھلنے لگیں جنہیں تم نے بند سمجھ کر دعا کرنا بھی چھوڑ دیا تھا۔ کتنی دعائیں تھیں جو تم نے سالوں پہلے مانگی تھیں، بہت روئے تھے، بہت مانگا تھا، پھر جب کچھ نہیں ہوا تو تم نے کہنا چھوڑ دیا، یا اللہ وہ دے دے، اور وقت گزر گیا، تم نے اس دعا کو دل سے نکال دیا، مگر ایک دن کوئی خبر آتی ہے، کوئی موقع ملتا ہے اور تمہیں وہ چیز نظر آتی ہے جس کے لیے تم نے کبھی ہاتھ اٹھائے تھے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ بتاتا ہے کہ میں نے سنا تھا اور وقت آنے پر دیا۔ اللہ فرماتا ہے، اور جب میرے بندے تم سے میرے بارے میں پوچھیں تو بے شک میں قریب ہوں، میں دعا کرنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے۔ سورۃ بقرہ۔ یہ وعدہ ہے، اور جب کوئی بند دروازہ سالوں بعد کھلے تو یہ اس وعدے کی تکمیل ہوتی ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ ہے، اللہ حیا والا اور کریم ہے، جب اس کا بندہ اس کی طرف ہاتھ اٹھاتا ہے تو وہ انہیں خالی واپس کرنے سے شرماتا ہے۔ یعنی اگر تم نے کبھی دل سے مانگا تھا تو وہ تمہاری دعا رد نہیں ہوئی، بس وقت پر محفوظ ہوئی تھی، اور اب جب دروازہ کھلا ہے تو سمجھ لو آزمائش کی دیوار ہٹ چکی ہے۔ اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ جب کوئی پرانی دعا یا بند موقع تمہارے سامنے کھلنے لگے تو گھبرا کر پیچھے مت ہٹو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ آزمائش ختم کر رہا ہو اور تم دوبارہ امتحان میں ڈر کر بیٹھ جاؤ۔ اٹھو، قدم رکھو اور دل سے کہو، یا اللہ تو نے یاد رکھا، اب میں نہیں بھولوں گا۔ چوتھا اشارہ، جب تمہارے دل میں دوسروں کے لیے خیر اترنے لگے، حتیٰ کہ ان کے لیے بھی جنہوں نے تمہیں تکلیف دی تھی، تم نے سختی دیکھی، کسی نے تمہارا دل توڑا، تمہیں چھوڑا، دھوکہ دیا، پھر تم روئے، ٹوٹے، بکھرے، کبھی دل چاہا بددعا دوں، کبھی چاہا سب کچھ بھول جاؤں، لیکن اب تمہارا دل کہتا ہے، یا اللہ جس نے مجھے توڑا اسے بھی ہدایت دے دے، یا رب جس نے مجھے چھوڑا تو اسے بھی سنبھال لے۔ یہ دل کا وہ درجہ ہے جہاں آزمائش جل کر راکھ بننے لگتی ہے اور اللہ تمہیں روحانی ترقی کی سیڑھی پر چڑھانا شروع کر دیتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ فرماتا ہے، اور برائی کا بدلہ ویسی ہی برائی ہے، مگر جو معاف کر دے اور اصلاح کرے تو اس کا اجر اللہ کے ذمے ہے۔ سورۃ شورى۔ جب تم معاف کرنے لگو تو اللہ تمہارے حق میں فیصلے کرنے لگتا ہے اور آزمائش اس وقت پیچھے ہٹ جاتی ہے، کیونکہ اب تمہارے دل میں انتقام نہیں، فقط نور ہے،
सहीह मुस्लिम की हदीस मुबारक में है, अल्लाह रहम करता है उन लोगों पर जो खुद रहम करते हैं। जब तुम जालिम के लिए भी हदायत मांगने लगो तो जान लो तुम रहमत के करीब हो और आजमाइश के आखिरी मोड़ पर खड़े हो। अब हमें क्या करना है? अपने दिल से नफरत के आखिरी कतरे भी निकालने हैं, अल्लाह की रज़ा के लिए माफ़ करना है, और जिन्होंने हमें ज़ख्मी किया उनके लिए भी खैर की दुआ करनी है, क्योंकि वो हमारा इम्तिहान थे, हदफ नहीं। आइए अब एक छोटी सी दुआ करते हैं। या अल्लाह, अगर हम आजमाइश में हैं तो हमें समझ दे कि हम तेरे करीब हैं, और अगर आजमाइश ख़त्म होने को है तो हमें शुक्र का सजदा नसीब कर। दिलों से ज़ख्म, आँखों से आंसू और रूह से थकन उतार दे, और हमें वो इत्मीनान दे जो सिर्फ तू दे सकता है। आमीन। अगर ये वीडियो आपके दिल तक पहुंची है तो उसे आगे ज़रूर बढ़ाएं। शायद किसी और को भी ये इशारे मिलने वाले हों और आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी बदल दे। जज़ाकुमुल्लाह खैरन।